सुनो कहानी में आप सबको खुश आमदीद। तो चलिए बढ़ते हैं अपनी आज की कहानी की तरफ। सुरेश नाम का एक बहुत ही बड़ा जमींदार एक गांव में रहता था। वो बहुत ही लालची और कंजूस था। लोग उसकी ज़मीनों पर काम करते थे। वो किसानों को उनका मुआवजा बहुत ही कम देता था और बदले में जो उनकी फसल होती उन्हें अपने गोदामों में डाल लेता। सभी गांव वाले उससे बहुत ज़्यादा तंग थे। नंदू नामी एक शख्स जो उसी गांव में उसी जिम्मेदार के यहाँ काम करता था, कुछ दिनों से बीमार था और अपनी ज़मीन पर काम नहीं कर सकता था। नंदू की बेटी जोधा बहुत ही ज़हीन और अच्छी लड़की थी। उसने अपने बाप से कहा कि वो उसकी जगह ज़मीनों पर काम करेगी। तो नंदू ने अपनी बेटी से कहा, मैं जानता हूँ ज़मींदार इस बात के लिए नहीं मानेगा, मुझे ही काम के लिए जाना पड़ेगा। तो नंदू की बेटी ने कहा, मैं ज़मींदार से खुद जाकर बात करूँगी, मुझे यकीन है कि वो मुझे काम पर रख लेंगे। अगली सुबह नंदू की बेटी जोधा ज़मींदार के पास गई और उसने ज़मींदार से कहा, चाचा, मैं आपके पास इसलिए आई हूँ कि मेरा बापू बहुत बीमार है और वो ज़मीन पर अब काम भी नहीं कर सकता। मैं उसकी जगह आई हूँ ताकि अपने बापू का सारा काम कर सकूँ। आप मुझे मेरे बापू की जगह रख लीजिए। तो ज़मींदार हंसते हुए बोला, तुम एक लड़की हो और लड़की वो काम नहीं कर सकती जो एक किसान करता है। नंदू की बेटी जोधा, जो बहुत ही ज़हीन थी, उसने ज़मींदार से कहा, आप ये मत सोचिएगा कि मैं एक लड़की हूँ और खेतों का काम नहीं कर सकती। आप बस मुझे काम दीजिए और फिर देखिए। जब जोधा ना मानी तो ज़मींदार ने कहा, ठीक है, तुम्हारे बापू के साथ भी मैं एक एग्रीमेंट करता हूँ हर साल। अब मैं तुम्हारे साथ एग्रीमेंट करता हूँ। जोधा ने कहा, ठीक है। तो फिर ठीक है, ज़मींदार ने कहा और एक एग्रीमेंट तैयार करवाया। जोधा ने उस पर साइन किए, जिसके मुताबिक जोधा को ज़मीन के नीचे वाली फसल ज़मींदार को देनी थी, जबकि ज़मीन के ऊपर की फसल जोधा की थी। जोधा वो एग्रीमेंट करके घर चली गई। कुछ ही दिनों के बाद जोधा ने अपनी ज़मीन पर काम करना शुरू कर दिया। वो दिन रात मेहनत कर रही थी। देखते ही देखते 4 माह गुजर गए और फसल भी पककर तैयार हो गई। जोधा ने गंदम की काश्त की थी, जो बहुत ही अच्छी हुई थी। कुछ ही दिनों के बाद ज़मींदार जोधा के पास आया और उसने कहा, फसल चूँकि पक के तैयार हो गई है, इसीलिए मैं अपनी फसल लेने के लिए आया हूँ। जोधा ने कहा, जी बिल्कुल, अगर आप ना भी आते तो मैं आपकी फसल आपके घर भिजवा देती। जैसा कि आप देख रहे हैं कि फसल इस साल बहुत अच्छी हुई है। मैंने तमाम गंदम बोरियों में डलवा दी है, जिसे मैं अपने साथ ले जा रही हूँ। जबकि ज़मीन के नीचे की फसल जो आपने कहा था, वो भी बोरियों में डलवा दी है, उसे आप अपने साथ ले जाइए। ज़मींदार ने जब देखा कि गंदम तो जोधा ले जा रही है, जबकि उसके हिस्से में सिर्फ वो जड़ें आई हैं जो बिल्कुल बेकार हैं, ज़मींदार बहुत हैरान हुआ और वो वहाँ से चला गया। अगली बार जब जोधा ज़मींदार के पास गई तो ज़मींदार ने जोधा से कहा कि मैंने फ़ैसला किया है, क्योंकि ज़मीन मेरी है और बेशक तुम उस पर काश्त करती हो, मगर मैं चाहता हूँ इस बार ज़मीन के नीचे की फसल तुम रखो, जबकि ज़मीन की ऊपर की फसल मैं रखूँगा। बताओ क्या कहती हो। जोधा बहुत ही गरीब थी और उन्हें पैसों की भी बहुत ज़्यादा ज़रूरत थी, इसीलिए उसने कहा, जैसा आपकी मर्ज़ी, मुझे मंजूर है। वो ये कहते हुए वहाँ से चली गई और एक मर्तबा फिर उसने ज़मीन पर काम करना शुरू कर दिया। वो मेहनत और लगन से काम कर रही थी। देखते ही देखते 4 माह गुजर गए
اور فصل پھر سے پک کر تیار ہو گئی۔ اب کی بار جودھا نے پیاز کی فصل کاشت کی تھی، وہ بھی بہت اچھی ہوئی تھی۔ زمیندار ایک مرتبہ پھر جودھا کے پاس آیا اور اس نے جودھا سے کہا، چونکہ اب فصل پک کر تیار ہو گئی ہے، مجھے اب میری فصل دے دو۔ جودھا نے کہا، ٹھیک ہے۔ جودھا نے تمام پیاز زمین سے نکلوائے، انہیں بوریوں میں ڈالا اور اسے اپنے ساتھ لے جاتے ہوئے بولی، چاچا جی میں اپنی فصل اپنے ساتھ لے جا رہی ہوں۔ اور پیاز کی اوپر والی جو فصل تھی اس نے زمیندار کو دیتے ہوئے کہا، جیسا کہ آپ نے کہا تھا کہ زمین کے نیچے والی فصل میری ہوگی، جبکہ زمین کے اوپر والی فصل آپ کی ہوگی۔ میں آپ کو یہ دے رہی ہوں اور اب چلتی ہوں۔ یہ کہتے ہوئے جودھا وہاں سے چلی گئی۔ زمیندار کو بہت زیادہ غصہ آیا اور وہ غصے سے وہاں سے چلا گیا۔ اس نے سوچ لیا تھا کہ اب کی بار جب جودھا اس کے پاس آئے گی تو وہ اسے ایسا سبق سکھائے گا کہ وہ ہمیشہ یاد رکھے گی۔ تیسری بار جب جودھا زمیندار کے پاس گئی تو زمیندار بہت ہی زیادہ غصے میں تھا۔ اس نے جودھا کو دیکھتے ہی کہا، میں نے فیصلہ کر لیا ہے کہ زمین کے اوپر اور نیچے کی فصل میں رکھوں گا، جبکہ درمیان کی فصل تم رکھو گی۔ بولو اگر منظور ہے تو ٹھیک، ورنہ میں تمہیں زمین نہیں دوں گا۔ جودھا نے کہا، مجھے منظور ہے۔ ایک مرتبہ پھر سے جودھا نے اپنی زمین پر محنت اور لگن کے ساتھ کام کرنا شروع کر دیا۔ اس مرتبہ وہ اپنی زمین پر زیادہ ہی توجہ دے رہی تھی۔ دیکھتے ہی دیکھتے 4 ماہ گزر گئے اور فصل پک کر تیار ہو گئی۔ زمیندار بھی اپنی بیل گاڑیوں کے ساتھ آیا اور اسے پورا یقین تھا کہ اس مرتبہ وہ جودھا سے فصل ضرور لے جائے گا۔ مگر جب وہ کھیتوں میں پہنچا تو جودھا دھیرے دھیرے چلتے ہوئے زمیندار کے پاس آئی اور اس نے زمیندار سے کہا، چاچا جی، جیسا کہ آپ نے کہا تھا کہ زمین کے نیچے اور اوپر کی فصل آپ کی ہوگی، جبکہ درمیان کی فصل میری ہوگی، تو میں نے ایسا ہی کیا ہے۔ فصل چونکہ پک کے تیار ہو گئی ہے اور میں نے اپنی فصل بوریوں میں ڈلوا لی ہے، جبکہ آپ کی فصل بھی بوریوں میں ڈلوا کے رکھتی ہے، اسے آپ اپنے ساتھ لے جائیے۔ زمیندار گنے کی کاشت کو دیکھ کر بہت زیادہ حیران ہوا اور اسے جودھا کی ذہانت پر یقین آ گیا۔ اس نے شرمندہ ہوتے ہوئے جودھا سے کہا، بیٹی مجھے معاف کرنا، میں لالچ میں اس قدر اندھا ہو گیا تھا کہ مجھے احساس ہی نہ ہوا کہ کسان کو کس قدر مشکل سے اپنی فصل کی بوائی کرتا ہے، اسے اپنے بچوں کی طرح سینچتا ہے، اور جب اسے محنت کا پھل ملتا ہے تو وہ تمام فصل میں اپنے ساتھ لے جاتا ہوں۔ میں بہت شرمندہ ہوں، مجھے معاف کر دو بیٹی، میں آئندہ کسی کسان کے ساتھ ایسا سلوک نہیں کروں گا۔ تو جودھا نے کہا، نہیں چاچا جی، اگر آپ کو اپنی غلطی کا احساس ہو گیا ہے تو یہ بہت اچھی بات ہے۔ میں نے پچھلی 3 فصلوں کی رقم آپ کے لیے رکھی ہوئی ہے، جو آپ کی امانت ہے، یہ لیجیے۔ مگر زمیندار نے وہ رقم لینے سے انکار کر دیا اور وہ رقم جودھا کو دے دی۔ ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور کمنٹ سیکشن میں اپنی رائے سے ضرور آگاہ کیجیے۔ شکریہ۔